مجھ پہ بھی چشم کرم میں میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، مجھ پہ بھی چشم تو میرا بھی ہے نا، تو میرا بھی ہے نا، مت کا تقاضا کرنا، اب تو میرا بھی ہے نا، تو میرا اب تو میرا بھی ہے، اب تو میرا بھی ہے، تو میرا بھی ہے اور تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے۔ آقا نہیں اٹھاتے، رمضان میں ہم آقا کے در پہ حاضر تھے، گزشتہ رمضان میں، اللہ کرے اس رمضان میں بھی آقا کرم کرے۔ ان کے لیے کیا کمی ہے؟ یہ وائرس کیا ہے؟ شافی و نافی ہو تم، کافی و وافی ہو تم، درد کو کر دو دوا ہم کے کرو لو۔ ان کے لیے کیا ہے؟ آقا پھر کرم کریں گے انشاءاللہ۔ تو ہم 39 نمبر گیٹ پہ رات 11 بجے بیٹھتے تھے، وہ ساری ہو جاتے تھے، ناتے پڑھتے پڑھتے، تو کوئی منہ توا ہمارے پاس نہیں آتا، کیونکہ بٹھایا آتا ہے۔ کون اٹھاتا؟ کوئی خود اٹھ جائے تو یہ الگ بات۔ تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے، کہ تیری شان کے شان ایسا کرنا، کہ تیری شان کے شان ایسا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرو، چاند کی طرح، چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا وجود۔ کیا ہے یہ؟ چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا وجود۔ پیر صاحب تشبیہ تو دیکھیں، استعارہ، حضور تشریف فرمائے صحابہ اس نقشے کو کھینچے۔ چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا وجود، وہ تیرا حلقہ اسباب میں بیٹھا کرنا، وہ تیرا حلقہ اسباب میں بیٹھا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرو، تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں
चश्मे करम। एक होती है उनकी निगाह, निगाह से जी रही है, लेकिन जिन पे चश्मे की करम पड़ी वो क्या बने? आपको क्या लगता है यार, हम कोई छोटी चीज आगे समझ रहे हैं? जिस पे चश्मे करम हो गई ना, फिर कभी बेनमाजी नहीं रहता। जिस पे चश्मे करम होती है ना, वो फिर कुरान पाक से दिल चुराता नहीं, वो गुनहगार नहीं रहता। जिस पे चश्मे करम होती है ना, वो फारूक आजम बनते हैं। तो देखें जरा, फारूक आजम आए किस लिए थे, लेकिन जब पड़ी ना चश्मे करम, जब पड़ी ना निगाहे करम हुजूर की, चश्मे करम, तो हुआ क्या? पीर साहब कहते हैं, कोई फारूक से पूछे कि किसे दिल की दुनिया नजर से तौबाला करना, तो मुझ पे भी चश्मे करो मेरे आका करना, मुझ पे भी चश्मे करो। दुनिया में मांगते रहे, मुझ पे भी चश्मे करम। वो करीम है ना, चश्मे करम करे तब भी, ना करे तब भी करीम है। उन्हें पता है किसको कब कितना कैसे लेना है। नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। आका को पता है ना, मांगते रहे दुनिया में ना हो। पीर साहब कहते हैं, चलो मुकद्दर नसीब वो दे। सूरज सबा पीर में बाप बेटे से भाग रहा, बेटा बाप से भाग रहा, माँ बेटे से भाग रही, सब एक दूसरे से जानते हैं। नफ्सा नफ्सी का हाल, कोई टखनों तक पसीने से, कोई घुटनों तक, कोई सीने तक, कोई पूरा ही पसीने से डूबा हुआ, जिस्म पे कपड़ा नहीं, पास लेखियां नहीं। कितना कठिन वक्त होगा वो मैशर की गर्मी। अभी सूरज देखेंगे थोड़ा अपना रुख दिखाता है तो क्या हाल हो जाता है। अभी तो सूरज की पुष्ट है हमारी तरफ, कयामत के दिन सूरज का चेहरा होगा। अभी आधा सुना खुला है, उस दिन सारे खुले होंगे। आप जो जमीन होगी तांबे की होगी, जिस्म पे कपड़ा नहीं होगा, क्या हालत होगी उस वक्त। ऐसे ये सब क्या है? मुझ में महशर में नसीब उनकी नजर पड़ेगी, मुझ पे महशर में नसीब उनकी नजर पड़ेगी। अरे कहने वाले इससे कहते हैं खुदा का करना, कहने वाले इससे कहते हैं खुदा का करना, मुझ में भी